नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। मेरे बहन भाइयों, आज मैं आपको सुबह के वक़्त का इतना आसान और पावरफुल मुजर्रब वजीफ़ा आप लोगों को बताऊंगी कि जिस भी मेरे बहन भाई ने इस वजीफ़े को किया तो रब्बे कायनात ने उनकी तमाम ज़िंदगी की परेशानी, मुश्किलें दूर फरमा दी। आप इसको चाहें तो ज़िंदगी में एक दफ़ा पढ़ लें और अगर चाहें तो इसको रोज़ाना का भी अपना मामूल बना सकते हैं। ये इतना पावरफुल और मुजर्रब और इतना आसान वजीफ़ा है कि आपका दिल चाहेगा कि हम इसको अपनी रोज़ाना का ज़िंदगी में मामूल बना लें कि हम हर रोज़ इस वजीफ़े को पढ़ा करें। आपकी ज़िंदगी इस वजीफ़े के पढ़ते ही बदल जाएगी। आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी, बड़ी से बड़ी मुश्किल, बड़ी से बड़ी हाजात आपकी रब्बे कायनात पूरी अता फरमा देगा। मगर इस बात का ध्यान रहे कि यकीन पुख्ता होना चाहिए। ये मिसाल इस तरह है कि जो कोई भी बहुत ज़्यादा परेशान थे, बहुत ज़्यादा मुश्किल में थे, जिनके बहुत ज़्यादा कर्ज़ थे उनके ऊपर, उन्हें कोई ऐसा सबब नहीं नज़र आ रहा था कि उनका कर्ज़ उतर सके, तो उन्होंने भी इस वजीफ़े को किया। जिनके घर में इतने फाके थे कि घर में लड़ाई झगड़े रहते थे, परेशानी रहती थी कि खाने को कुछ नहीं था, उन्होंने इस वजीफ़े को किया तो उनकी ज़िंदगियां बदल गई। जिनके अपने घर नहीं थे, उन्होंने इस वजीफ़े को किया तो रब्बे कायनात ने अपने हुक्म से उनको अपने घर अता फरमा दिए। जितनी भी दौलत चाहें, जिस भी मुश्किल परेशानी के लिए आप इस वजीफ़े को करना चाहें तो रब्बे कायनात आपकी वो पूरी फरमा देगा। जिस भी मकसद के लिए आप कर रहे होंगे, दौलत आप पर इस तरह रब्बे कायनात अता फरमाएगा कि जिस तरह बारिश होती है, जिस ऐसे मिसाल इसकी इस तरह है कि एक आप जैसे बाहर गए और धूप निकली हुई थी तो अचानक से बादल आए और बारिश बरसना शुरू हो गई, तो आप सोचेंगे ये कैसे हो गए। इसी तरह आप पर दौलत बरसेगी कि अचानक दौलत आएगी आपके पास, आपको समझ नहीं आएगी कहाँ से आ रही है, कौन दे रहा है। ये रब के मामले हैं। वो अपने गैबी ख़जानों से ऐसे ही अता फरमाता है कि इंसान की जहाँ अक्ल नहीं जाती वहाँ से वो अता फरमा देता है। उस पर सबसे पहले पुख्ता यकीन होना चाहिए। ये मैं अपनी हर वीडियो में चंद बातें बताती हूँ, ये बहुत ज़रूरी होती हैं कि हम कहते तो हैं हमारा यकीन भी कामिल है, हम अच्छी नीयत भी रखते हैं, मगर हमारे दिल में शैतान ऐसे वसवसे डाल देता है जिससे हमारा मकसद हल नहीं होता। हमारा पुख्ता यकीन अपने रब्बे कायनात पे होना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। इसलिए यकीन कामिल रख के वजीफ़े को कीजिएगा और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी होती है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं होती तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, हमें कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता। जिस मकसद के लिए हम कर रहे होते हैं वजीफ़े को, वो हमारा मसला हल नहीं होता। इसलिए हमें इतनी मेहनत करने की कोई फल नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा, पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी आप लोगों ने रखनी है। और अगर मेरी वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी दूसरे को इससे फ़ायदा पहुँचे, तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और
میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے گا تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے، اور جب وظیفہ کرنے لگے تو کمنٹس میں اپنا نام اور جگہ ضرور لکھیے گا، آپ کو اجازت مل جائے گی۔ اس لیے نام اور جگہ لکھنی ہے کہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں کہ رب کائنات جس مقصد کے لیے آپ وظیفے کو کر رہے ہیں آپ کی مدد عطا فرمائے۔ اور اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہیں یا کہ حساب لگوانا چاہتے ہیں کسی کام کا، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہیں، تو تھم نیل پر اور ویڈیو پر آپ کو واٹس ایپ کا نمبر نظر آ رہا ہے، اس پہ آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ وائس میسج کے ذریعے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو کوئی بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ وائس کال واٹس ایپ پہ مجھ سے کر کے بات کر سکتی ہیں۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان اور توجہ کے ساتھ سنیے گا، کوئی بات رہ نہ جائے۔ جس ترتیب کے ساتھ جس بھی تعداد میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی اسی کے مطابق آپ اس وظیفے کو کیجیے گا۔ اس وظیفے کو آپ نے زندگی میں پہلے بھی پڑھا ہوگا، مگر جس ترتیب سے جس تعداد سے میں آپ کو بتاؤں دھیان سے توجہ کے ساتھ اسی ترتیب اور اسی تعداد کے ساتھ اس وظیفے کو کیجیے گا۔ رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے۔ جس بھی مسئلے، جس بھی مقصد، جس بھی پریشانی کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھ رہی ہیں تو رب کائنات اپنے حکم سے اس کو حل عطا فرمائے۔ رب کائنات سے پوری یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کیجیے گا۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، جو درود پاک آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ یہ صبح فجر کے ساتھ آپ نے وظیفے کو کرنا ہے۔ جب صبح فجر کی نماز سے آپ فارغ ہو جائیں تو فوراً ہی اس وظیفے کو کر لیجئے گا، وہیں پہ بیٹھے بیٹھے بالکل خاموشی کے ساتھ توجہ دھیان کے ساتھ کے وظیفہ کرتے ہوئے۔ اس کے درمیان نہ آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی فون کو استعمال کرنا ہے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا بھی وظیفہ نہیں ہے، اتنا چھوٹا سا اور اتنا پاورفل وظیفہ ہے کہ آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس لیے دھیان کے ساتھ پہلے ویڈیو کو سن کے اس کی تعداد اور اس کی ترتیب کو سمجھ کر وظیفے کو کیجیے گا۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو بھی درود پاک پڑھنا چاہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لے جو نماز میں درود پاک پڑھا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا نافعو یا نافعو یا نافعو اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یہ پڑھ لیا 11 مرتبہ تو اس کے ساتھ ہی اپنے یا الخالقو یا الخالقو یا الخالقو اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے اس کو 7 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا ربنا یا ربنا یا ربنا اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے 21 مرتبہ یا ربنا کو پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم جب ایک مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ اس کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوبارہ بتا دیتی ہوں، ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا نافعو کو 11 مرتبہ پڑھا، یا الخالقو کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھا، یا ربنا کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھا، ایک مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھی، اس کے ساتھ ہی سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھی، اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا۔ جو آپ نے درود پاک پہلے شروع وظیفے کے پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ کے آپ نے دعا کرنی ہے۔ جس مقصد، جس کام، جس مسئلے کے لیے آپ وظیفے کو کر رہے ہیں اس کی دعا کرنی، اپنے رب کائنات کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے دعا کیجئے گا۔ رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے میں اور اپنے حکم سے جس بھی مسئلے کے لیے آپ کر رہے ہوں گے وہ حل فرما دے گا انشاءاللہ انشاءاللہ العزیز۔ اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔